हेलो तो व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। मैं हूं ज़ुबैर कैलाश और आप देख रहे हैं प्रिंस टीवी। आज हम एक ऐसे मुल्क के सदर के बारे में बात करने जा रहे हैं जिन्होंने अपना फ़िल्मी दुनिया से कैरियर शुरू किया और आज वो यूक्रेन के सदर की हैसियत से अपनी एक ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। तो आज हम बात करेंगे व्लादिमीर ज़ेलेंस्की की कि वो फिल्मों की दुनिया से निकलकर सदारत तक कैसे पहुँचे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि बाकायदगी से आपको मेरी वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। जब व्लादिमीर ज़ेलेंस्की पहली बार सदर के तौर पर टीवी स्क्रीन पर नज़र आए तो उस वक़्त वो एक कॉमेडी सीरीज़ में बतौर अदाकार सदर का किरदार निभा रहे थे, लेकिन वो 2019 में हकीकी सदर बन गए। अब वो 4 करोड़ 40 लाख लोगों के लीडर हैं और उनके मुल्क पर रूस ने कई सिमतों से हमला कर रखा है। व्लादिमीर ज़ेलेंस्की टीवी सीरीज़ सर्वेंट ऑफ द पीपल में एक उस्ताद के किरदार में नज़र आते हैं, जिसकी एक वीडियो वायरल हो जाती है। उसमें वो मुल्क में करप्शन के ख़िलाफ़ एक जज्बाती तकरीर करते हैं जो लोगों को पसंद आती है और वो मुल्क के सदारत तक पहुँच जाते हैं। व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने अपनी जमात का नाम भी इस टीवी प्रोग्राम के नाम सर्वेंट ऑफ द पीपल पर रखा और अपनी सारी इंतखाबी मुहिम सियासत में करप्शन ख़त्म करने और मुल्क के मशरक़ी हिस्से में अमन बहाल करने के नारे पर चलाई। अब रूस की फ़ौज यूक्रेन की सरहदें अबूर करके अंदर दाखिल हो चुकी हैं और व्लादिमीर ज़ेलेंस्की एक ऐसे बहरान से दो चार हैं जिसे सर्द जंग के ख़ात्मे के बाद यूरोप में सबसे बड़ा बहरान करार दिया जा रहा है। 44 साला ज़ेलेंस्की जब अपने मुल्क की नेटो इत्तेहाद में शमूलियत की ख्वाहिश का इजहार कर रहे थे तो वहीं वो मगरबी रहनुमाओं से ये भी कहते रहे कि अपने बयानात से वो यूक्रेन में खौफ की फ़िज़ा पैदा ना करें। व्लादिमीर ज़ेलेंस्की का सफ़र रवायती नहीं था। यूक्रेन के शहर क्रियोयर्ख में यहूदी वालिदैन के यहाँ पैदा होने वाले व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने कीव की नेशनल इकोनॉमिक यूनिवर्सिटी से कानून की डिग्री हासिल की, लेकिन उनका शौक़ उन्हें अदाकारी की तरफ खींच कर ले गया। वो एक नौजवान के तौर पर रूसी टीवी के कॉमेडी शोज़ में हिस्सा लेते थे। उन्होंने 2003 में एक प्रोडक्शन कंपनी बनाई जिसे उन्होंने अपनी कॉमेडी टीम क्रोटल 95 का नाम दिया। ज़ेलेंस्की की प्रोडक्शन कंपनी के प्रोग्राम यूक्रेन के 1+1 नेटवर्क पर नशर होते रहे। जब उन्होंने सदारती इंतखाबात में हिस्सा लिया तो चैनल 1+1 के अरबपति मालिक कोलोमोस्की ने उनकी हमायत की। 2010 तक व्लादिमीर ज़ेलेंस्की की सारी तवज्जो अपने टीवी कैरियर पर थी। व्लादिमीर ज़ेलेंस्की के लिए सियासी मैदान में अरूज 2014 के बाद जब मुल्क के रूस नवाज सदर विक्टर यानुकोविच को महीनों तक जारी रहने वाले एहतजाज के बाद ओहदे से हटा दिया गया। इसके बाद रूस ने क्रीमिया पर हमला करके उसे अपने साथ मिला लिया और मुल्क के मशरक़ी हिस्सों में जंग शुरू हो गई जो आज तक जारी है। व्लादिमीर ज़ेलेंस्की का ड्रामा सर्वेंट ऑफ द पीपल 2015 में चैनल 1+1 पर नशर हुआ, जिसमें उन्होंने वेस्ली ग्लोब्रो का किरदार अदा किया। शो में उनकी एक जज्बाती तकरीर ने उन्हें सदारत तक पहुंचा दिया। व्लादिमीर ज़ेलेंस्की 2019 में सदर पेट्रो पोरोशेंको को एक वाज़िया मार्जिन से शिकस्त देकर मुल्क की हकीकी सदारत तक पहुंच गए। उन्होंने 73% वोट हासिल किए और 20 मई 2019 को मुल्क के छठे सदर का हलफ उठा लिया। व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने अपने इंतखाबी वादे के ऐन मुताबिक डनबास जहां 2014 से लड़ाई जारी थी और 14,000 लोग मारे जा चुके थे के मसले को हल करने की कोशिशें शुरू कर दी। उन्होंने रूस के साथ बातचीत की और कैदियों का तबादला भी हुआ, मगर ये कोशिशें ज़्यादा कामयाब ना हो सकीं। सदर ज़ेलेंस्की मुल्क के मशरक़ी हिस्से में जारी लड़ाई को ख़त्म करने में नाकाम रहे। जब रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने डनबास के रिहायशियों को पासपोर्ट जारी करने का हुक्म दिया तो मुंसलिक मुआहदे की कामयाबी के अमकानात कम हो गए, लेकिन उसके बावजूद 2020 में सीज़ फायर
معاہدہ ہوا جو عمومی طور پر کامیاب رہا۔ البتہ کبھی کبھار لڑائی بھی ہوتی رہی، لیکن جب صدر زیلنسکی نے یورپی یونین اور نیٹو میں شمولیت کی بات کرنا شروع کی تو اس سے روسی صدر ناراض ہوئے۔ ان کی مخالفین نے ان پر ناتجربہ کاری کے الزامات لگائے، لیکن مغربی ممالک نے یوکرین پر روسی حملے کے حوالے سے بیانات جاری کرنا شروع کیے تو انہوں نے قدر محتاط رویہ اختیار کرتے ہوئے مغربی رہنماؤں سے کہا کہ وہ یوکرین میں خوف کی فضا پیدا کرنے سے باز رہیں۔ انہوں نے قوم کو متحد کرنے کی کوشش کی اور اس مقصد کے لیے 16 فروری کو یونٹی ڈے منایا۔ وہ تو اتر کے 7 فرنٹ لائن پر فوجیوں سے ملتے رہے۔ زیلنسکی تواتر کے ساتھ صفحہ اول کے فوجیوں سے ملتے رہے۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ کیا وہ روس کے حملے سے بچنے کے لیے نیٹو میں شمولیت کی خواہش کو ترک کر سکتے ہیں تو انہوں نے بی بی سی کو بتایا کہ ہمارے پاس اپنی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے نیٹو کی ممبرشپ ایک راستہ ہے۔ ولادیمیر زیلنسکی کے انتخابی وعدوں میں ایک وعدہ یہ تھا کہ وہ اشرفیہ کے سیاسی اور معاشی اثر کو یوکرین سے ختم کریں گے۔ بعض لوگوں کو شک تھا کہ وہ ایسا نہیں کر پائیں گے کیونکہ وہ خود ایک ارب پتی کی مدد سے اقتدار تک پہنچے تھے، لیکن انہوں نے اپنے انتخابی وعدے کو پورا کرنے کی کچھ کوشش ضرور کی۔ صدر زیلنسکی نے خود کو اپنے ارب پتی انہوں نے یوکرین کی اشرافیہ کی سب سے نمایاں شخصیت وکٹر میڈویچک کو گھر میں نظر بند کر دیا اور ان پر ملک سے غداری کا مقدمہ بھی درج کرایا۔ پھر ایک ایسا قانون متعارف کرایا جس میں یہ بتایا گیا کہ اشرافیہ کون ہیں اور ان پر پابندیاں عائد کی گئیں۔ صدر ولادیمیر زیلنسکی کے مخالفین نے ان کے کرپشن کے خلاف اقدامات کو مصنوعی قرار دیا اور دعویٰ کیا کہ وہ صرف امریکی انتظامیہ سے اپنے تعلقات کو مضبوط کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ صدر جو بائیڈن کی حمایت حاصل کرنے کے لیے صدر ولادیمیر زیلنسکی کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ جولائی 2019 میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے صدر زیلنسکی سے فون پر بات کی اور مطالبہ کیا کہ وہ صدارتی امیدوار جو بائیڈن کے خلاف کرپشن کی انکوائری کا اعلان کریں، جس کے بدلے انہیں امریکہ کا دورہ کرایا جائے گا اور انہیں فوجی امداد بھی ملے گی۔ صدر زیلنسکی نے ستمبر 2021 میں امریکہ کا دورہ کیا تھا۔ جب صدر ٹرمپ کی یوکرینی صدر سے ٹیلی فون پر بات چیت کی خبریں سامنے آئیں تو ٹرمپ پر الزام لگا کہ وہ بطور امریکی صدر اپنی حیثیت کا غلط استعمال کرتے ہوئے اپنے سیاسی حریف کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ صدر ٹرمپ بضد تھے کہ انہوں نے کچھ غلط نہیں کیا، لیکن پھر انہیں مواخذے کی کارروائی کا سامنا کرنا پڑا۔ تاہم ریپبلکن پارٹی نے صدر ٹرمپ کی صدارت کو بچا لیا تھا۔ ولادیمیر زیلنسکی نے اس وعدے پر الیکشن لڑا کہ وہ ملک کے مشرقی حصے میں جاری لڑائی کو ختم کرائیں گے۔ جب 2021 میں پنڈورا پیپرز میں امیر لوگوں کے خفیہ بینک اکاؤنٹس کی معلومات سامنے آئیں تو اس میں صدر ولادیمیر زیلنسکی کا نام بھی آیا۔ اس میں دعویٰ کیا گیا کہ صدر زیلنسکی اور ان کے قریبی ساتھی آف شور کمپنیوں میں چھپائی گئی دولت سے مستفید ہوتے رہے ہیں۔ تاہم صدر زیلنسکی نے ان الزامات کی تردید کی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا بھولیں مت۔ تو اللہ نگہبان، اللہ حافظ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔